नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुलासातुल कुरान रकू बरकू सूरह अल-तौबा रकू नंबर 10 आयत नंबर 73 से लेकर 80। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि अल्लाह के साथ वादा खिलाफ़ी और इंसान को मुनाफिक बना देती है। 10वें रकू में अल्लाह के साथ वादा खिलाफ़ी की सज़ा का बयान है। कुछ लोगों ने वादा किया कि अल्लाह हमें अपने फ़ज़ल से नवाजता तो हम सदका खैरात करेंगे और पाकीज़ा ज़िंदगी बसर करेंगे। जब अल्लाह ने उन्हें अपने फ़ज़ल से अता किया तो वो अपने वादे से फिर गए। अल्लाह ने उन्हें बतौर सज़ा मुनाफिक बना दिया। हमने भी अल्लाह से तो वादा किया था कि अगर हमें पाकिस्तान की सूरत में अलहदा मुल्क अता हो तो हम इस मुल्क में अल्लाह के दीन का बोलबाला करेंगे। हमने ये वादा पूरा नहीं किया, लिहाजा मुनाफ़िक़त हमारे किरदार में भी सरायत कर चुकी है। झूठ बोलना, वादा खिलाफ़ी करना, अमानत में ख़यानत करना, लड़ाई झगड़े में आपस से बाहर हो जाना ही हमारा किरदार है। एक हदीस मुबारक के मुताबिक किरदार की ये बुराइयां ही मुनाफिक की निशानियां हैं। अल्लाह हमें अपने दीन का बोलबाला करने के लिए माल और जान से मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। रकू नंबर 11 आयत नंबर 81 से लेकर 89। इसका जो टॉपिक है वो है जहन्नम की आग गर्मी से ज़्यादा सख्त है। 11वें रकू में बयान किया गया कि मुनाफिकीन ग़ज़वा तबूक में शरीक नहीं हुए और घरों में ही रह के बहुत खुश हो रहे थे और दूसरों को भी रोकते कि देखो शदीद गर्मी है, मत निकलना। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि जहन्नम की आग गर्मी से ज़्यादा सख्त है। तुम्हें खुश होने के बजाय रोना चाहिए। अब तुम हमेशा के लिए मेरे साथ जहाद पर निकलने की सादत से महरूम हो चुके हो। ग़ज़वा तबूक दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात मुबारक का आखिरी ग़ज़वा था। रकू के आखिर में बिशारत दी गई कि ऐसे मोमिन ही कामयाब होने वाले हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह की राह में निकले, माल और जान से जहाद करते रहें। इनके लिए ऐसे बागात आरास्ता किए गए हैं जिनके नीचे से नहरें जारी हैं। यही अजीम कामयाबी है। अल्लाह हमें इन मोमिनों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। रकू नंबर 12 आयत नंबर 90 से लेकर 99। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये कि अल्लाह की राह में ना निकलने वालों का अंजाम। सूरह तौबा के 12वें रकू में इन लोगों का जिक्र है जो ग़ज़वा तबूक में शरीक नहीं हुए। इनमें से कुछ मुनाफिक थे जिन्होंने झूठ बहाने किए थे। आगाह किया गया अनकरीब इन्हें झूठ बोलने की बदतरीन सज़ा दी जाएगी। अलबत्ता इन लोगों पर कोई मलामत नहीं जो बीमारी, माजूरी या असबाब ना होने की वजह से शरीक ना हो सके। मज़ीद फरमाया कि बाज़ ऐसे बदबख्त भी हैं जिन्होंने झूठा बहाना करके भी जहमत ना उठाई। हाँ, जब मुसलमान ग़ज़वा तबूक से वापस लौटेंगे तो उन्हें राज़ी रखने के लिए झूठे बहाने पेश करेंगे। ऐलान कर दिया कि मुसलमान इनसे राज़ी भी हो जाएं तो अल्लाह इन बदबख्तों से हरगिज़ राज़ी ना होगा। इनमें से कुछ बद्दू ऐसे हैं जो अल्लाह की राह में माल देने को एक तावान समझते हैं। इसकी वजह यह कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर तालीमात देनी सीखने को तैयार ही नहीं है। अगर सीख लेते तो इनके दिल ईमान से मुनव्वर हो जाते और वह नफा की बीमारी से बच जाते। अलबत्ता बुद्वों में कुछ ऐसे भी हैं जो वाकई अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं और अल्लाह की राह में खर्च किए गए माल को अल्लाह की कुर्बत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के हसूल का ज़रिया समझते हैं। अन करीब उनकी मुराद पूरी होगी और अल्लाह इन्हें अपनी रहमत में दाखिल करेगा। रकू नंबर 13 आयत नंबर 100 से लेके 110। इसका जो टॉपिक है वो ये कि दीन की खिदमत के लिए सबकत करने वालों की तहसीन। 13वें रकू में मुहाजिरीन अंसार की तहसीन का बयान है जिन्होंने इस्लाम कबूल और इसकी सरबुलंदी के लिए कुर्बानियाँ देने में सबकत की। फिर उनकी भी मदद की गई, उन्हें सबकत करने वालों की बड़ी उम्दगी से पैरवी की। इन सबको हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में बिशारत दी गई। अल्लाह हमें भी इनकी पैरवी की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मज़ीद फरमाया कि इस्लाम कबूल करने के बाद इनकी सरबुलंदी के लिए कुर्बानी देने से गुरेज करने वाले मुनाफिक हैं। उन्हें दुनिया में बार बार ज़िल्लत का सामना होगा और मौत के वक्त शदीद अज़ियत से गुजरेंगे और आखिरत में दर्दनाक अजाब से दो चार होंगे।
ہاں ایسے لوگ جنہوں نے کچھ نیکیاں بھی کی ہیں اور غلطیاں بھی، انہیں امید دلائے گی اگر وہ آئندہ کے لیے اصلاح کر لیں اور اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کریں تو اللہ انہیں معاف کر دے گا۔ البتہ 3 افراد ایسی ہیں جو غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے، وہ سچے مومن تھے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اپنی غلطی کا اعتراف کیا، اللہ نے ان کے لیے بخشش یا سزا کا فیصلہ مؤخر فرما دیا۔ اس رقوع میں منافقین کی تعمیر کردہ نام و نہاد مسجد زرار کا بھی تذکرہ ہے، جو ایک دشمن رسول عیسائی راہب ابو عامر کے ٹھکانے کے لیے بنائی گئی تھی۔ ابو عامر اس نام نہاد مسجد کو اسلام دشمن سرگرمیوں کا مرکز بنانا چاہتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نام نہاد مسجد میں نماز ادا کرنے سے روک دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نام نہاد مسجد کے قریب واقع مسجد قباء میں نماز ادا کرنے کی تلقین کی گئی۔ آگاہ کیا گیا کہ اس مسجد کے نمازی انتہائی نیک اور مخلص ہیں اور طہارت کے خاص اہتمام کرتے ہیں۔ طہارت اختیار کرنے والے کو اللہ پسند کرتا ہے۔ رکوع نمبر 14 آیت نمبر 111 سے لے کر 118۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ عہد اور اس کا تقاضا۔ 4ویں رکوع میں ارشاد ہوا کہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جان و مال جنت کے بدلے خرید لیے ہیں اور اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، کافروں کو قتل کرتے ہیں، خود بھی جانیں دیتے ہیں۔ گویا کلمہ پڑھنا اللہ کے ساتھ ایک عہد کرنا ہے۔ اس عہد کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ کے دین کے لیے اتنی فعال و جد و جہد کریں کہ باطل کے ٹکرانے کا مرحلہ تک پہنچ جائیں۔ اللہ ہمیں اس ٹکراؤ میں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس عہد کو پورا کرنے والوں کے اوصاف یہ ہیں کہ وہ اللہ کے حضور توبہ کرنے والے، رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے، لذت دینوی سے کنارہ کشی کرنے والے، کثرت سے اللہ کی حمد کرنے والے، نیکیوں کا حکم دینے والے، برائیوں سے روکنے والے، اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے۔ اللہ کی طرف سے بشارتیں ایسی ہیں کہ مومنوں کے لیے اس رکوع میں ان مہاجر و انصار صحابہ کی بھی مدح کی گئی ہے۔ انہوں نے غزوہ تبوک کی مشکل گھڑیوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا۔ مزید فرمایا کہ ان 3 صحابہ کو بھی بخشش دیا گیا جن کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری کا حق ادا کیا۔ ان کا 50 روزہ بائیکاٹ کیا گیا تھا لیکن وہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرتے رہے، باقاعدگی سے نمازیں ادا کرتے رہے، دین اسلام کے ساتھ چمٹے رہے۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ رکوع نمبر 15 آیت نمبر 119 سے لے کے 122۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ کہ نیک لوگوں کا ساتھ اختیار کرو۔ 15ویں رکوع میں مومنوں کو ہدایت دی گئی کہ اللہ کی نافرمانی سے بچیں، اس کے لیے نیک لوگوں کا ساتھ اختیار کریں۔ غزوہ تبوک کے موقع پر مومنوں کے لیے جائز نہ تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہ نکلیں اور اپنی جانوں کو ان صلی اللہ علیہ وسلم کی جان پر ترجیح دیں۔ اللہ کی راہ میں اٹھائے ہوئے ہر قدم برداشت کی گئی، ہر تکلیف پیش کیے گئے، ہر صدقہ پہ بہترین اجر دیا گیا، چاہے کہ ہر قبیلے میں سے چند افراد خود کو علم دین سیکھنے اور سکھانے کے لیے فارغ کریں۔ رکوع نمبر 16 آیت نمبر 123 سے لے کر 129۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ کہ عادلانہ نظام اضطراف کے علاقوں میں بھی قائم کرو۔ 16ویں رکوع میں مومنوں کو ہدایت دی گئی کہ اپنے علاقوں میں دین اسلام کے غلبہ کے لیے اب اس عادلانہ نظام کو اطراف کے علاقوں میں بھی قائم کریں تاکہ دیگر بندگان خدا بھی اس کی برکات سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے بعد افسوس کیا گیا کہ جب کوئی سورہ نازل ہوتی تو منافقین تنزیہ پوچھتے ہیں کہ بتاؤ اس سورت سے کس کے ایمان میں اضافہ ہوا ہے؟ فرمایا کہ جو سچے مومن ہیں ان کی ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے، البتہ جن کے دلوں میں دنیا کی محبت ہے ان کی خباثت میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ آخری آیات میں مسلمانوں کو آگاہ کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم سے انتہائی محبت کرنے والے اور تمہارے لیے ہر خیر کو طلبگار ہیں، البتہ تم نے ان صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک نہ کہی تو جان لو ان صلی اللہ علیہ وسلم کا بھروسہ اللہ پر ہے جو بڑے عظیم عرش کا مالک ہے۔ اب ملیں گے نئی صورت کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔